الحمد لله الذي يقول الحق ويهدي السبيل والصلاة والسلام على من نزل عليه أنوار تنزيل وعلى آله وأصحابه الذين وعلى آله وأصحابه الذين ثبتوا على دينه بالبرهان بالبرهان والدليل أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق صدق الله تعالى مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا حبيب الله पिंड छीना उताड़ जिला कसूर दा अज दा अजीमुशान मुबारक जलसा चौधरी लियाकत साहिब मोहम्मद अशरफ भुल्लर साहेब चौधरी बाबर छीना साहेब दे इंतजाम व इंसराम दे नाल रौनक अफरोज है और अपनी तमाम तैयारियां दे नाल जनाब दे पेशे नजर है हक ताला जल्ला मजदुहुल करीम स
सब दोस्तों की हमा किस्म की खिदमत नू कबूलो मंजूर फरमावे। इस मौके से बंदा नाचीज ने जनाब नो अल्लाह पाक दी मदद तौफीक और दिते इल्म दे नाल जो मौजू बयान करना है, जो मसला बयान करना है, उसका उनवान है दुश्मने हुसैन पाक तुम हो या हम। मिंबर उत्ते बहके चिश्ती मिंबर उत्ते बहके चिश्ती हक बयानी कर दे। मेरा चिश्ती सोना मेरा चिश्ती सोना मेरा चिश्ती सोना मेरा चिश्ती सोना जिन्हानू मैं कह रहा तुम वो को खास नफर और शख्स मुराद नहीं। जितने भी इस मसले च साडे मुखालिफ ने उन्हानू कह रहा दुश्मन ने इमाम पाक तुम हो या हम। मैं काफ़ी जिले ये मौजू बयान किया है जिस जिले विच फेरा पै गया अल्लाह पाक दे फजलो करम नाल उत्थे मुखालफां दे साह बंद हो गए। कोई फिरका वारियत नहीं साढ़े ते एक नाजायज इल्जाम है। उस इल्जाम का इजाला और उसकी सफाई अपनी पेश करनी वो साडा फर्ज साडा हक वो असी पूरा कर। ये जी यजीदी टोला है यजीद दे हामी ने यजीद नु हक ते कहिंदे ने इमाम हुसैन नु गलत कहिंदे ने। लख लानत ऐसे बकवास करने वाले मेरे दोस्तों जो मैं बयान करांगा उदे हवाले
इतना मजबूत होंगे कि रूए जमीन का कोई बंदा उन्हें हवालियां नू कमजोर नहीं साबित कर सकता। अजीब गल आ जो बयान करांगा, शिया मजहब दिया किताबां दे विच्चों भी बयान करांगा और वो आखिरी किताबां होंगियां, यानी जिन्हां दे बराबर दी किताब भी उन्हां दे मजहब विच नहीं होनी, और सुनिया दिया किताबां विच्चों जो पेश करांगा वो भी आखिरी किताबां होंगी। उस अहमक जाहिल कोहिस्तानी रिछ वर्गा काम नहीं करांगा के दुनिया दी सब वेखो वड्डी किताब खुतबात मुहर्रम तारीख दी वड्डी किताब खुतबाते मुहर्रम हुण जिस बड़वे दी नज़र च वड्डी किताब खुतबाते मुहर्रम होवे आ हुण दा मौलवी है इंडिया दा उहने लिखिया है जिहदियां हज़ार गलतियां मैं फड़ियां ने मेरे शागिर्द फड़ लैंदे ने कि गलत लिखे मेरे हवाले अन्ने दे कुक्कड़ वाले नहीं होने मेरे दोस्तों बयान शुरू करन लगा तवज्जो है तुसा सुनिया होना है मौजू की है मौजूदा ना की है पाक हुसैन दे दुश्मन और तुसी हो या सानू कहंदे हो ते असी इस महफिल इस मैदान अल्लाह दे फजल नाल ये साबित करके जावांगा हर दिल ना मन के उठे मैं जुर्म दा जिन दीन नबी समझाया ओ फजले अहमद आया मेरा चिश्ती सोना मेरा चिश्ती सोना मेरा चिश्ती सोना मेरा चिश्ती सोना ना डरदाए ना हरदाए गल शेरा वांगू करदाए ना डरदाए ना हरदाए गल शेरा वांगू करदाए हुण मेरी गल समझ आ दाद किसे मौके दे देनी है ज्यादा नहीं देनी ते ना ज्यादा लाउणा वक्त ज्यादा लग जाएगा गल समझण दे उत्ते जोर देना तुसां ने मेरे दोस्तो तुसां हुण तक मौलवियां तों जाकरां तों ये सुनदे रहे हो
कि जी इमाम हुसैन पाक दा नजरिया और उन्हां दा मजहब ए सी कि हाकिम बदकार होवे उस नाल लड़ना फर्ज है, उदी बैत हराम है, हथ च हथ नहीं आ सकता भावें 72 तन लगे जान। इवें सुनते रहे हो या होर गल सुनी जे मौलबियां ते जाकरा ने इहो ही बयान किया हुण तक इमाम हुसैन का नजरिया यह सी कि यजीद फासिक बदकार बंदा है तो फासिक बदकार दे हाथ च हाथ नहीं आ सकता भावें कख ना रवे। उन्हें 72 कुर्बान कर दिते, बदकार ना लड़ना फर्ज समझिया। इो सुन रहे हो कि होर कुछ सुने ने? इस महफिल तवज्जो, इस महफिल हुण असां की साबित करना है कि जेड़े लोग ये कहिंदे ने इमाम हुसैन पाक दा मजहब सी बदकार दा लड़ना फर्ज है, बदकार दी बैत नहीं वो कर सकते, हाथ च हाथ नहीं आ सकता 72 को आ दिते, इमाम हुसैन पाक दा मजहब नजरिया जिन्ना ये दस्या हुण असां ये देखांगे कि इन्हां दा अपना नजरिया की। जे ते ए समझन आप कि बदकार बादशाह नाल लड़ना फर्ज है भावे बंदे होवन भावे ना होवन, कख होवे भावे ना होवे, कख रवे भावे ना रवे, बदकार बादशाह नाल लड़ना फर्ज है। जे इन्हां दा इवें नजरिया है तो फिर तो भरावा ये बन गए इमाम हुसैन पाक दे सच्चे दोस्त मुखले साथी खादिम। क्यों? कि जो इमाम हुसैन का मजहब दसिया अपना मजहब भी ये उवें रखते ने, ते जे इना तो ये साबित हो जावे कि ये अपना नजरिया मजहब रखते ने कि ना ना भावे जिन्ना मतकार होवे उहदे नाल लड़ना हराम है, ते फिर तू हुण एडा बाल ते नहीं बैठा है, तेनू कहानी तो मुड़ समझ आ जानी है कि जिन्ना मजहब दस्या एक इमाम पाक दा नजरिया सी लड़ना फर्ज है ते अपना नजरिया दसन लड़ना हराम है, ते हुण आप अंदाजा ला लवी कि दुश्मन हुसैन पाक दे गुस्ताख ओ बनणगे कि असी बनांगे। मैं नहीं कहिंदा मेरे इमाम दा मजहब सी लड़ना फर्ज है, मैं नहीं कहिंदा, ओ जिवें कहिंदे ने ओ कहिंदे ने लड़ना फर्ज है, इमाम दा मजहब ए सी। जो लड़ना फर्ज है तो हुण देखने आ भी तुहाडा की है। जे बदकार बादशाहां नाल लड़ना तुसा भड़वे हो हराम समझदे हो ते इमाम दा मजहब फर्ज दसदे हो ते तुहाडे नाल दा कड़मे हो गुस्ताख केड़ा होना है, केड़ा दुश्मन होना है पाक हुसैन दा, और किड्डा वड्डा चवल बंदा होना है कि ना मुरादा ना अपना फक्का पिया छड़ना है ना किसे दा। जिसले इमाम दा मजहब दसना लड़ना फर्ज है तो फिर अपना बनाई खड़ना लड़ना हराम है, तो ना मुरादा खुद
امام حسین دا دشمن بنیا بھی کھڑا ہے بناون تے زور بھی رکھی کھڑا ہے چشتی دی انی غلطی آ وہ کہندا نانا ایہو جا گند نہیں کھانا چاہیدا امام دا مذہب انج دا نہ دسو تے نہ ہے جو حق سچ امام دا مذہب ہے ناچیز نے او دسیا ہے اس دے وچ جدو پہنچو گے او مذہب جدو سمجھو گے پھر تو آپ ہی پتا چل جانے کہ بھائی اسا امام حسین دے دشمن نہیں اسا امام حسین دے گستاخ نہیں یعنی مت چل پیا کرنا توجہ ہے سنو اوے دوستو کیسی عجیب گل ہے تسی ایک کام بھی کری جاؤ انہوں کفر بھی آکی جاؤ جسلے امام حسین دا مذہب دسنا ہے لڑنا فرض ہے تے اپنا مذہب دسنا ہے لڑنا حرام ہے تے پھر تے وہی گل ہو گئی تسی کفر دے اصرار کر رہے ہو ہن عجیب گل سب تو پہلا شیعہ تے سنیاں دیاں کتاباں وچوں آخری وچوں ثابت کراں گا پہلا کہ امام حسین پاک دے ابا جان حیدر کرار دا کی مذہب سی ہن تیرا کی خیال ہے حیدر کرار اور امام حسین نو ایک دوسرے دا مخالف وکھاون والا او دشمن ہونا ہے یا باپ بیٹے نو موافق وکھاون والا دشمن ہونا ہے فیصلہ آپ کر لا ہوں پاک علی دا مذہب سنو اے بڑوے دسن مولا امام حسین دا مذہب لڑنا فرض بدکار حاکم نال تو ہوں علی پاک دا مذہب سنو او کی فرماندے نے سب تو اول شیعہ مذہب دی اس کتاب دا حوالہ جیڑی دنیا شیعیت دے اندر قرآن تو بھی اچھی شمار ہوندی شیعہ نے لکھیا ہے قرآن وچ فرق ہو سکتا ہے لیکن اس ساری کتاب وچ فرق کوئی نہیں وہ ہے نہج البلاغہ وہ دے اندر مولا علی سرکار دیاں تقریراں انہاں نے کٹھیاں کیتیاں انہاں نے کٹھے کرن دا دعویٰ کیا مولا علی سرکار دے بیانات نے مولا علی دا کلام ہے نہج البلاغہ کتاب دا نام ہے اس دی شرح ہے ابن ابی الحدید دی دنیا وچ عرب عجم ہر پاس سے مشہور شرح ہے وہ لے کے بیٹھا ہوں مولا علی سرکار دا فرمان شیعہ کتب دے وچوں آخری کتاب ماں دی شری کسے مقابلے چونا ساڈے انتالیس خطبہ مولا علی دا ان علی میں لکھا انتالیسواں خطبہ ابن ابی الحدید دی شرح دے اور جڑا نہج البلاغہ دا عام ایرانی نسخہ چھپیا میرے کول او دا چالیسواں خطبہ گنتی اچ یعنی فرق
فل خوارج لما سمع قولهم لا حكم الا لله قال عليه السلام كلمه حق يراد بها الباطل نعم انه لا حكم الا لله ولكن هؤلاء يقولون لا امره الا لله وانه لا بد للناس من امير بر او فاجر يعمل في امرته المؤمن ويستمتع فيها الكافر مولا علی سرکار کوفے دی جامع مسجد دے اندر خطبہ ارشاد فرما رہے سن خارجی لوگ وچ اٹھ کھلوتے کوئی ادھروں کہن لگ پیا لا حکم الا للہ حاکم صرف اللہ ہے مولا علی نے فرمایا گل اسے ہی کردے پے نے پر نیت بھڑی اچھی بولو مرے میرا روک نال بیٹھ مولا علی مشکل کشا نے فرمایا کلمہ تو حق یراد بہ الباطل گل سچی پہ کر دے نے لیکن نیت انہاں دی بھڑی ہے انہاں دا مقصد اے دنیا دے اوتے کوئی بادشاہ حاکم نہیں ہو سکدا اللہ ہی حاکم ہے فرمایا نا لا بد للناس من امیر بر او فاجر فرمایا لوگاں واسطے بادشاہ ضروری ہے بھاویں نیک ہووے بھاویں بدکار ہووے شیعہ مذہب دے حوالے تو بعد تواڈے مذہب دا حوالہ اے وی آخری حوالہ ہے امام بخاری دے استاد دی حدیث دی کتاب جڑے میرے خلاف ٹر ٹر کرن نا انہاں نوں کتاب دا کاف کتاب دا کاف تو لے کے بے تک وہ میں تعارف کرایا وہ کنجر تانوں دے کتاباں دا ہی پتہ نہیں سی کتھے ہوندی اے میں دسیاں سمجھ نہیں آ رہی اور اللہ دے فضل نال جتھے فقیر دا ہاتھ جائے گا اتھے کسے دا ہاتھ نہیں پہنچنا ہن بخاری دے استاد محترم دی کتاب بخاری شریف جنہاں دی حدیثاں دے نال بھری ہے ابن ابی شیبہ دی المصنف جلد 21 محمد عوامہ عربی دی تحقیق دے نال المجلس العلمی دی چھپی دو جگہ تے صحیح سند دے نال روایت آئی ہے دو جگہ تے توجہ ہے 439 455 صفحہ مول اوہی فرمان جڑا شیعہ دیاں کتاباں وچ لکھیا ہے او تہاڈی کتاباں وچ بھی لکھیا ہے اسی طرح دا قصہ مولا علی نے فرمایا لا بد للناس من امیر بر او فاجر فاجر دا لفظ تو دسنا تینوں لفظ عربی دا لفظ بول کے دس رہا تو سمجھ رہا ہے فاجر دا معنی کی ہوندا ہے فاسق فاجر عام لفظ بولیا جاندا ہے مولا علی نے فرمایا اے خارجی لوگ جڑی گل کردے نے حاکم اللہ تو سوا کوئی نہیں انہاں دا مطلب ہے دنیا دے اوپر بادشاہ کوئی نہیں بن سکدا فرمایا اے غلط گل ہے بادشاہ ضروری ہے بھاویں نیک ہوئے بھاویں بدکار ہوئے ہن ذرا توجہ فرما حسین دا ابا جان فرماوے بادشاہ ضروری
ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਭਾਵੇਂ ਬਦਕਾਰ ਹੋਵੇ ਇਹ ਮੁੱਲਾ ਜ਼ਾਕਿਰ ਨੇ ਕਿਹੜਾ ਮਜ਼ਹਬ ਦੱਸਿਆ ਹੁਸੈਨ ਆਖਣ ਲੜਨਾ ਫਰਜ਼ ਹੈ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਆਖਣ ਲੜਨਾ ਹਰਾਮ ਹੈ ਨਾਰਾਏ ਤਕਬੀਰ ਨਾਰਾਏ ਰਿਸਾਲਤ ਨਾਰਾਏ ਤਹਕੀਕ ਨਾਰਾਏ ਗਾਸੀਆ ਸ਼ੇਰੇ ਆਲੇ ਸੁਨਨਤ ਉਸਤਾਦ ਮੁਹਤਰਮ ਹਜ਼ਰਤ ਦੀ ਆਲਾਮਾ ਮੌਲਾਨਾ ਮੁਫਤੀ ਮੁਹੰਮਦ ਫਜ਼ਲ ਅਹਿਮਦ ਚਿਸ਼ਤੀ ਸਾਹਿਬ ਤਵੱਜੋ ਹੈ ਓਏ ਸਮਝ ਰਹੇ ਹੋ अगर मैं इत्थे गल कर दिया तो मेरे ख्याल दे कोई मैं भैड़ा नहीं लगांगा कि हैदर करार ने सजदा दे बाप इवें हुसैन पाक एक लड़ी दे बाप ने ते हैदर करार दोवें लड़ियां दे बाप इवें ते हैदर करार फरमांदे ने बादशाह भावें चंगा ते भावें मंदा होना जरूरी ते हुण आप दस जेड़ा इमाम हुसैन दा मजहब दसे लड़ना जरूरी वो हैदर करार दा पुत्र किवें रहिंदा है मेरी गल नहीं समझे वो आप नू सैयद भी आखे ते फिर हुसैन दा मजहब दसे लड़ना फर्ज़ है ते अली पाक दा मजहब लड़ना हराम है मेरा इशारा समझण वाले समझ जान गए कोहिस्तानी रीच की बात कर रहा हूं समझ जाओगे जी जी ओ ते फिर हैदर करार दा लुत्फा ही नहीं बन सकता हाँ हैदर करार दे मुकाबले आया खड़ा है मौला हुसैन भी उन्होंने मुकाबले पे करता है शर्म कर आप रहो उन्होंने क्यों लिया उन्हें और समझ नहीं लगी ने उन सजना आप ही सोच ले हैदर करार ते इमाम हुसैन नु एक दूजे दा मुखालिफ वखाउण वाला वफादार नहीं असा एक वखाउण वाले हां असा वफादार हैं भावें गल नवी लगदी है जग नू लेकिन हक हक ही आउंदा है भावें जदों भी चढ़दा है वो दुनिया नू मना ही लैंदा है फजले अहमद आया मिंबर उत्ते बैके चिश्ती तुहानू सुनावां एक लतीफे दी गल आ हकूमत आले ना किड्डे चले ने ओए मियां हकूमत आले किड्डे चले ने सुनियो यार जिथे तशरीफ रखते हो बह जाओ तुहाडी मेहरबानी थोड़ा जिहा वक्त ज्यादा वक्त हकूमत आले किड्डे चले ने वो लोगों नू दसदे ने हकूमतां बदकार नाल लड़ना फर्ज है इमाम हुसैन पाक की गल इवें सुणांदे ने तो उहदा ते मतलब ये आ कि बदकार हकूमतां ने लड़ो इवें ते असां कहने आं इमाम हुसैन दा मजहब लड़ना नहीं सी मेरी गल समझना होए की कह रहा मैं इमाम हुसैन का मजहब लड़ना
हकूमत आले थाने आले पुलिस आले उन्हां दे मगर लग जांदे ने ते साडा जलसा डक दिंदे ने। हुण मैं लतीफे दी गल सुणाना। गौस पाक मीरा सरकार होए ने यारवीं आला पीर, आप सरकार दे एक मुरीद सन और खलीफा सन, बहुत वड्डे आलम सन, शेख अब्दुल मुगीस हरबी रजी अल्लाह ताला नो गौस पाक दे मुरीद सन, आप दे हाथ दे बैत करन वाले सन, आप दे दौर दी गल कर रहे हैं। उन्होंने जिवें मसला असा चुकया ना, इहो ही मसला उन्हां चुकया उस वेले। तवज्जो दरा, उस वक्त दे खलीफा जिहड़े सन ना वह अब्बासी सन। किसी ने जिवें इन्हां साडे खिलाफ अफवाह उड़ाई, अफवाह उन्हां दे खिलाफ शेख अब्दुल मुगीस हरबी दे खिलाफ उड़ी हुई सी। वह खलीफा अब्बासी किसी महफिल च कट्ठे होए अब्दुल मुगीस हरबी सरकार नाल, तो कहन लगे मैं ये सुनया तू यजीद दे हक च। उन्हें आख्या हजूर तुहानू मैं दसना मैं की नजरिया रखना, तो ये की रखते ने, ये नजरिया ये रखते ने कि तू बदकार है तो तेनू मारना फर्ज है। मैं नजरिया रखना कि तेनू मारना फर्ज नहीं। कहंदा फिर तू ही ठीक है उस्ताद जी, वाह क्या बात है, बहुत खूब। अल्लाह अकबर, बेचारे कमले स्कूली, इन्हां नूं की पता, वो अपनी जड़ आप वड्डन लै जे। इहो ही गल्लां सुना सुना के बच्चियां दे खून गरमा के नित नवे फसाद पाओ आवाम दे ते तुहाडे गाटे फिट रहिंदे ने। और मैं कसम उस जात दी करके कहना जिहदे कब्ज़ा कुदरत च मेरी जान है, अगर पाक हुसैन दा अहले सुन्नत व जमात दा सही मजहब दसिया जावे ते कदी फसाद नहीं पैन लगा, कदी ए बेचारे लड़के नौजवान ऐवें जज्बात दा शिकार होके ते फसाद नहीं पा सकदे। ए तां पै रिहा है ना मुरादो, जिहड़ी हकीकत है ओ छुपी पई है, जो झूठ है ओ सामने में, जिहड़ा भी सुणदा है ओही उठ के आंदा मैं हुसैन बणूआ। ओ कमीनिया, पहले हुसैन दा मजहब ते समझ लै। बेशक, वाह उस्ताद जी वाह, समझ नहीं आई नहीं। खैर अगे चलिए सोने, मौला अली सरकार दा मजहब दस दिता, हुण चलने आ तुहाडे सामने। इहो ही गल्लां जिहड़े करन वाले ने कहिंदे ने इमाम हुसैन दा मजहब सी लड़ना फर्ज, हुण तुहानू इन्हां दे बारे दसने आ इन्हां दा मजहब अपना की है। जाहिर बात है अज दे लोकां दी जदों गल करांगे किताबां विचों हवाला ते नहीं होना, फिर की होना है मुशाहदा मुआयना, जो अखां नाल पे तक दे जे, जो सुन दे खड़े जे, उहदा हवाला पेश करांगा। ये जो इहो जिहियां गल्लां करन वाले ने इन्हां दा मजहब आप ही अंदाजा लगा लै की मजहब है। सच्ची दसिया जे तुहाडे मुल्क दे बादशाह जदों दा बणिया है बदकार हैं या नेकोकार ने? झूठ नहीं बोलना यार, सच्ची सच्ची है। बदकार इमाम हुसैन तुहानू लगदे ने अपने वक्त दे? सच्ची दसिया जे मौलवी जाकिर शिया सुन्नी इन्हां नूं कदी इन्हां नाल लड़दा वेख्या नहीं? तुहानूं इन्हां आख्या होवे फर्ज लड़ना, उठो उठो निकलो लड़िए, ये ते हराम समझते ने। जे ये हराम नहीं समझते ते भरावा अगर उजर बहाना पेश करन साडे कोल बंदे कोई नहीं,
मजबूर हैं ते अन्नी दिया पुत्रा तू ते 72 इमाम हुसैन दे दस नहीं ते तेरे को 72 नहीं निकल दे बोलो तो सही ये ते एक पीर दे करो उदा अपना कुंभा जा कट्ठा करो ते 72 तो बाद जाना है कि नहीं बदना उसले गिने कर जिसले उर्स दे मौके दे कट्ठे होंदे ने मुरीद गिन किन्ने ने पीर गिन किन्ने ने क्या 72 नहीं बने हाले तक जे ए है जे ए 72 हैं 72 तो ज्यादा ने ते क्या अगो हुक्मरान नेक ने वो भड़वे वो लड़दे नहीं जे इमाम हुसैन दा मतलब दस्यो फर्ज लड़ना फर्ज ते तुसी फिर लड़ना फर्ज समझते हो कि नहीं नहीं समझते हो फर्ज हराम समझते हो ते इमाम हुसैन दे दुश्मन बने ते जे फर्ज समझते हो लड़ना भड़वे हो तो उठो हां जी जेड़ा संडे वर्गा रिच वर्गा कोई पीर ते मौलवी प्याप कुड़कदा होवे इमाम हुसैन ने गिर दिता इमाम हुसैन ने कर दिता इमाम हुसैन ने कर दिता ओदी बांह फड़ दे उठ चल थाने उठ बेईमाना यजीद ने नमाज छड़ी आ मैं तेरे घरों साबित करना भाई किन्ने किन्ने छड़ी यजीद जिना करदा सी पीर दे मुल्ला दे घर दे रिश्तेदार बिरादरी दे हकमा हुकूमत वाले किन्ना जिना करदे ने फड़ के लै जा वो कुरान दा जी मुखालिफ सी वो भड़वा इत्थे किन्ने मुखालिफ ने लड़दा क्यों नहीं मालूम होया सजना ए मक्कार जानदे ने जो झूठ है वह लोगों नूं दसने आ जो हक है वह लुकाई खड़े आ मैनू कसम उस जात दी करके कहना अगर मैनू नबी दी शरीयत दे अंदर हुक्मराना नाल लड़न दी इजाजत मिलदी जे चिश्ती जेल दे अंदर 10 महीने रह सकदा है ते 10 बंदे भी मार सकदा सी नारे तकबीर ललकार है गल शेरा वांगू करदा है मिंबर उत्ते बैके चिश्ती मिंबर उत्ते बैके चिश्ती हक बयानी करदा है मेरा चिश्ती सोना मेरा चिश्ती सोना मेरा चिश्ती सोना मेरा चिश्ती सोना मिल उजाले तवज्जो है ਇਹਨਾਂ ਦੱਲਿਆਂ ਦੀ ਤੇ ਸਿਪਾਹੀ ਨੂੰ ਵੇਖ ਕੇ ਫੂਸੀ ਨਿਕਲਦੀ ਤੇ ਅੱਲਾ ਦੇ ਫਜ਼ਲੋ ਕਰਮ ਨਾਲ ਇਸ ਮਸਕੀਨ ਦਾ ਜਿੱਥੇ ਨਾਮ ਲਵੇਗਾ ਵੱਡੇ ਵੱਡਿਆਂ ਦੀਆਂ ਫੂਸੀਆਂ ਨਾ ਨਿਕਲਣ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਫੇਰ ਆ ਹਾਲਾਂਕਿ ਮੈਂ ਮਸਕੀਨ ਬੰਦਾ ਵੇਖ ਲੈ ਤੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਕੀ ਮੱਖੀ ਨਹੀਂ ਮਾਰੀ ਕਦੀ ਮੱਖੀ ਲੇਕਿਨ ਅਗਲੇ ਜਾਣਦੇ ਨੇ ਆਹ ਹਾ ਹਾ शाह साहब इशारा फरमा रहे ने न तख्त तो ताज में है लश्करो सिपाह में है न तख्त तो ताज में है लश्करो सिपाह में है जो बात मर्द कलंदर की बारगाह में है रिसालत नारे तहकी नारे हौसिया इमामुल गैरत सराबा गैरत गैरत दर गैरत हजरत इलामा मौलाना मुफ्ती फजल अहमद चिश्ती साहब पीर ख्वाजा मोहम्मद शफी चिश्ती लाजवाल तवज्जो है सुनिया मालूम होया है जरा इमाम हुसैन का मजहब दस दिन इन्हें अपना मजहब उसके खिलाफ बनाया होया है हाँ जी ता नहीं उठते लड़ते
दलिया मुनाफकत भी करना है तो इमाम हुसैन नाल करना है, शर्म नहीं आती। वो कोहिस्तानी रीच जो है ना, उसके 72 तो घर में पूरे हैं ना, भी उना वो इक्को नू पाड़ो ते 72 निकल ते कंजरा मरना ही दले उठ लांती या निकल बार तेरे अंदर मैं जट दा खून रखना और दले तेरे अंदर भी दलेरी मैं पाई है और कुत्या तेरा टब्बर सिपाही नू वेख के फूसियां काट दा सी तेनु असा मिंबर दे उत्ते बोलन दा चज दित्ता है अखे चख पा के बोलन दा चज दित्ता है वाह उस्ताद जी कंजरिया तेरे अंदर सैयद दा खून हुंदा ते तू इवें झूठा हुंदा मैं बैठा मेनू किसे जगह दे कोई सद्दे हां जी और हकूमती इंतजामात पूरे होवन बैजे सामने मैं कसम उस जात दी करके कहना जिद कब्जा है कुदरत मेरी जान पंजवें मिनट तो उत्ते जान दिया मेरा नक लड़ दिया हक हक ललकार है ललकार है मेरा चिश्ती सोना मेरा चिश्ती सोना मेरा चिश्ती सोना आलो सजनों और मजहब शिया का शुरू करन लगा शिया का मजहब शिया मजहब की किताब सब तो उच्ची तो दूसरे नंबर दी उच्ची सी नाहजुल बलागा दूसरे नंबर दी रिसालतुल हुकूक एक किताब शिया मजहब वाले दसते ने इमाम ज़ैनुल आबिदीन दिए की किताब है इमाम ज़ैनुल आबिदीन कौन ने बोलते सही इमाम हुसैन पाक दे बेटे बीमार करबला जिन्होंने आखिया जाता इवें शिया मजहब वाले कहते ने इमाम ज़ैनुल आबिदीन ने खुद एक किताब लिखी रिसालतुल हुकूक इस अंदर इमाम ज़ैनुल आबिदीन ने हक दसे ने बादशाह दा हक रियाया दे उत्ते किए मां बाप दा हक औलाद ते किए उस्ताद दा हक शागिर्दां ते किए हमसाय दा हक हमसाय ते किए पता नहीं किन्ने हक इमाम ज़ैनुल आबिदीन दसे ने शिया मजहब दे मुताबिक एक किताब किना दी है बोलो और लिखी किने इमाम ज़ैनुल आबिदीन हुण आपे अंदाजा लगावी भई इमाम ज़ैनुल आबिदीन हुसैन पाक दा पोत्र है पोत्र ने करबला विच खलो के अब्बे दा मजहब समझिया होना कि नहीं ओ यार बोलते सही जे जिंदगी अज पहली बार गल सुन लगा ते उच्ची बोल जरा तुहाडे खाबा ख्यालां विच नहीं सुन जलालपुर पीर आले बहादुरपुर दे नाल मैं जलसा कीता शिया दा गढ़ सी तकरीबन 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 25,000 या 30,000 दा मजमा सी नेट ते वेख लिया जी चारे मणे शिया खड़े सन उन्हां तकरीर करके मैं आ गया उन्हां बाद च आख्या साडे संगियां नूं उन्हां आख्या यार अजीब गल ए सी 2 घंटे बोलिया है असी खलोते रहे हां सानू पता ही नहीं लगा अगली गल सुन उन्हें आख्या जेड़ा सच उस दिन जिंदगी सुनया है एडा सच जिंदगी कदी नहीं सुनया बहादुरपुर 88 चक कौम नोन नोन कौम सी करावन वाली समझ आई कि नहीं आई तो हुण अंदाजा लगा शिया सुन के आखन क्यों ना आखन इमाम ज़ैनुल आबिदीन हुण फरमांदे जो पहला इमाम ज़ैनुल आबिदीन दी इबारत पढ़ांगा जिहड़ी उन्हां लिखी है शिया ने वह पढ़ के सुनावांगा फिर अजीब गल आ ईरान दा शिया सैयद
तवज्जो है। सैयद कबानची, सैयद हसन कबानची, इन्हें शरा लिखी है ईरान तो छपी किताब मेरे सामने पई। हुण पहले सुनावांगा कि इमाम ज़ैनुल आबिदीन ने बादशाह दा हक की दसिया। बोलते सही ना, क्या बात है। हक भड़वे नु 1300 साल 1400 साल तो बाद पता लग गया हुसैन दा मज़हब है। सी हुसैन दे पुत्र नु पता नहीं लगा। लख लानत तेरे जम्मण ते। हक सुनो, तवज्जो है। मरो आप ही नजर मारो, वेखो की लिखे है। की लिखे है? हक्कुल सुल्तान मोटा लिखे है, मोटा सारा लिखे है। हक्कुल सुल्तान जी, बादशाह दा हक। रियाया ते की है, وحق السلطان ان تعلم انك جعلت له فتنه وانه مبتلى فيك بما جعله عز وجل له من السلطان وان تخلص له في النصيحه ولا تماحكه وقد بسطت يده عليك فتكون سبب هلاك نفسك وهلاكي وتذلل وتلطف لإعطائه من الرضا ما يكفه عنك ولا يضر بدينك وتستعين عليه في ذلك بالله ولا تعازه ولا تعانده فإنك إن فعلت ذلك عققته وعققت نفسك فعرضتها لمكروه وعرضته للهلكة فيك وكنت خليقا أن تكون معينا له على نفسك وشريكا له فيما أتى إليك من سوء ولا قوة إلا بالله سبحان الله ارا بجم بٹھا لو ناچیز عربی پڑھے گا تے پھر او اور جس لے تبصرہ کراں گا عربی دے اوتے حضور دے جوڑے پاک دے صدقار بھی وی آکھن گے جی پتہ نہیں کتھوں کڈی اوناں توجہ او خلاصہ یہ ہے امام زین العابدین فرما دے نے اوئے بادشاہ تیرے واسطے آزمائش ہے او دے نال لڑنا تے لڑنا رہیا جھگڑا بھی نہ کری نہیں آپ نا فرمان بنے گا انہوں بھی نا فرمان بناویں گا ہن جیڑا شرع لکھن والا ہے اللہ قبانچی قبانچی کیا کہتا ہے حسن قبانچی کہتا ہے اللہ اکبر امام دا خطبہ یعنی یہ تھے کلام کافی لمبا ہے انہیں ایک ایک لفظ کر کے شرح کی تھی کہندہ او دی تعظیم کریں ظاہر باطن او دا خیر خارمی او دا گلہ بھی نہ کریں کانڈ پچھوں بے کے انہوں بیڑا نہ آکھی انہیں شرح کر دیں لکھ رہا ہے قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تسبوا الولاد فإنهم إن أحسنوا كان لهم الأجر وعليكم الشكر وإن أساءوا فعليهم البذر وعليكم الصبر وإنما هم نقمة ينتقم الله بها ممن يشاء فلا تستقبلوا نقمة الله بالحمية والغضب واستقبلوها بالاستكانة والتضرع شرع لکھن والا سید ایران دا امام زین العابدین دی گل دی شرع لکھدا ہے وضاحت لکھدا ہے حضور نے فرمایا اپنے بادشاہاں نو حاکماں نو برا نہ بولیا جے اگر او نیکی کرن گے تواڈے تے شکر لازم ہے انہاں نو اجر لبے گا اگر او بدی کرن برائی کرن بدکار ہون توجہ اگر او برائی کرن گے
ਉਹਦਾ ਅਜ਼ਾਬ ਤੇ ਸਜ਼ਾ ਉਹ ਪਾਣਗੇ ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ ਸਬਰ ਵਾਜੇ ਵੇ ਬੋਲੋ ਤਾਂ ਸਹੀ ਜੇ ਉਹ ਭੈੜਾ ਕਰਨਗੇ ਆਪਣੇ ਭੈੜ ਦੀ ਸਜ਼ਾ ਉਹ ਪਾਣਗੇ ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ ਸਬਰ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਉਹ ਅੱਲਾ ਦਾ ਇੰਤਕਾਮ ਹੈ ਅੱਲਾ ਭੈੜੇ ਬੰਦਿਆਂ ਤੋਂ ਜਿਸਲੇ ਬਦਲਾ ਲੈਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ ਉਸਲੇ ਭੈੜਾ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਭੇਜ ਦਿੰਦਾ ਹੈ ਉਹ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਜ਼ਾਬ ਸਜ਼ਾ ਦਿੰਦਾ ਜ਼ੁਲਮ ਕਰਦਾ ਹੈ ਅੱਲਾ ਦਾ ਬਦਲਾ ਹੈ ਫਰਮਾਇਆ ਅੱਲਾ ਦਾ ਇੰਤਕਾਮ ਜਿਹੜਾ ਆਵੇ ਉਹਦਾ ਮੁਕਾਬਲਾ ਉਹਦਾ ਸਾਹਮਣਾ ਗਜ਼ਬ ਗੁੱਸੇ ਨਾਲ ਨਾ ਕਰਿਆ ਜੇ ਨਿਆਜ਼ਮੰਦ ਤੇ ਆਜਿਜ਼ ਹੋ ਕਰਿਆ ਜੇ ਤਵੱਜੋ ਫਰਮਾ ਇਸ ਸ਼ਰ੍ਹਾਂ ਨੇ ਤੈਨੂੰ ਦੱਸ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਭੈੜਾ ਵੀ ਹੋਵੇ ਇਮਾਮ ਜ਼ੈਨੁਲ ਆਬਦੀਨ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਲੜਨਾ ਤੇ ਲੜਨਾ ਝਗੜਨਾ ਤੇ ਝਗੜਨਾ ਕੰਡ ਪਿੱਛੋਂ ਬਹਿ ਕੇ ਗਿਲਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਬੋਲੋ ਤੇ ਸਹੀ ਮਰੋ ਖੋਲ ਕਰਾ ਦਿਆ ਇੱਧਰ ਵੇਖ ਹੁਣ ਮਜ਼ੀਦ ਵਜ਼ਾਹਤ ਆਸਤੇ ਨਾ ਜੀ ਸ਼ੀਆ ਮਜ਼ਹਬ ਦਾ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਵਕੀਲ ਤੇ ਤਰਜਮਾਨ ਜਿਹਨੂੰ ਖੁਮੈਨੀ ਨੇ ਆਖਿਆ ਕਿ ਜੋ ਬਾਕਿਰ ਮਜਲਸੀ ਸਾਡੇ ਮਜ਼ਹਬ ਨੂੰ ਬਿਆਨ ਕਰੇਗਾ ਸਾਨੂੰ ਤਸਲੀਮ ਹੈ ਅਸਾਂ ਮੰਨਾਂਗੇ ਜ਼ਰੂਰ ਬਾਕਿਰ ਮਜਲਸੀ ਦਾ ਵਾਲਿਦ ਅੱਬਾ ਤਕੀ ਮਜਲਸੀ ਤਕੀ ਮਜਲਸੀ ਦੀ ਕਿਤਾਬ ਦਿਖਾਣਾ ਬਾਕਿਰ ਮਜਲਸੀ ਬਿਹਾਰ ਉਲ ਅਨਵਾਰ ਜਿਹਨੇ ਲਿਖੀ ਏ 110 ਜਿਲਦਾਂ ਦੀ ਕਿਤਾਬ ਸ਼ੀਆ ਮਜ਼ਹਬ ਉਸਦਾ ਵਾਲਿਦ ਉਸਦਾ ਅੱਬਾ ਤਕੀ ਮਜਲਸੀ ਰੌਜ਼ਤ ਉਲ ਮੁਤਕੀਨ ਫੀ ਸ਼ਰਹ ਮੱਲਾ ਯਹਜ਼ੁਰਹੁ ਉਲ ਫਕੀਹ ਮੱਲਾ ਯਹਜ਼ੁਰਹੁ ਉਲ ਫਕੀਹ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਹਦੀਸ ਦੀ ਕਿਤਾਬ ਹੈ ਉਸਦੀ ਸ਼ਰ੍ਹਾਂ ਲਿਖੀ ਸੀ ਇਹ 12 ਜਿਲਦਾਂ ਚ ਹੁਣ ਇਮਾਮ ਜ਼ੈਨੁਲ ਆਬਦੀਨ ਦੇ ਰਿਸਾਲਤ ਉਲ ਹਕੂਕ ਦੀ ਇਹ ਵੀ ਸ਼ਰ੍ਹਾ ਪਿਆ ਕਰਦਾ ਤਵੱਜੋ ਨਹੀਂ ਫਰਮਾਈ ਤੇ ਦੱਸਦਾ ਪਿਆ ਵੀ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਜ਼ੈਨੁਲ ਆਬਦੀਨ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਹੱਕ ਦੱਸਿਆ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦਾ ਮਤ ਕੋਈ ਸਮਝੇ ਉਹ ਨੇਕ ਤੇ ਸਾਲੇ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦਾ ਦੱਸ ਰਹੇ ਹੋਣੇ ਨਾ ਨਾ ਤਕੀ ਮਜਲਸੀ ਵਜ਼ਾਹਤ ਕਰ ਛੱਡੀ ਏ ਕਿ ਇਹ ਹੁਣ ਉਹ ਲਫ਼ਜ਼ ਹੀ ਪੜ ਦੇਣਾ ਗੱਲ ਮੁੱਕੀ ਵਜ਼ਾਹਿਰੁ ਅਨਹੁ ਸੁਲਤਾਨੁਲ ਜੌਰ ਇਮਾਮ ਜ਼ੈਨੁਲ ਆਬਦੀਨ ਦੇ ਕਲਾਮ ਦਾ ਜ਼ਾਹਿਰੀ ਮਤਲਬ ਜਿਹੜਾ ਸਾਹਮਣੇ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਪਿਆ ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਉਹ ਇਹੋ ਹੀ ਹੈ ਕਿ ਇਮਾਮ ਸਾਹਿਬ ਜ਼ਾਲਿਮ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਨੇਕ ਦੀ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਹੇ ਤਵੱਜੋ ਹੈ ਬੋਲਦੇ ਸਹੀ ਯਾਰ ਅਸਰ ਕਰੇ ਨਾ ਕਰੇ ਸੁਣ ਤੋ ਲੈ ਮੇਰੀ ਫਰਿਆਦ ਅਸਰ ਕਰੇ ਨਾ ਕਰੇ ਸੁਣ ਤੋ ਲੈ ਮੇਰੀ ਫਰਿਆਦ ਨਹੀਂ ਹੈ ਦਾਦ ਕਾ ਤਾਲਿਬ ਯੇ ਬੰਦਾ ਏ ਆਜ਼ਾਦ ਤਵੱਜੋ ਹੈ ਸੋਹਣਿਆ ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ ਹੁਣ ਅਜੀਬ ਗੱਲ ਸੁਣ ਇਹੋ ਹੀ ਤਕੀ ਮਜਲਸੀ ਪਿਆ ਲਿਖਦਾ ਕੀ ਜੁਮਲੇ ਨੇ
لِاللَّهِ يَقَى مِنْهُ مُخَالَفَةُ اللَّهِ تَعَالَى فِي الظُّلْمِ عَلَيْكَ مَعَ أَنَّكَ حِينَئِذٍ مُعَاوِنٌ لَهُ عَلَى الظُّلْمِ الَّذِي يَظْلِمُكَ بِهِ تقی مجلسی پہ لکھدا اے آندا اے امام زین العابدین دی گل دا مطلب اے وے بادشاہ دے خلاف اٹھی نا بادشاہ دے نال لڑی نا جے لڑے گا انہیں تیرے تے ظلم کرنا ہے پر ظلم کرایا کنے اگر یہ لفظ نہ ہوئے میں زبان وڈا دینا کہندا امام زین العابدین دی گل دا مطلب اے وے تو نہ اٹھی تو اٹھے گا او تیرے تے ظلم کرے گا ظلم کرے گا تے تو مجرم بنے گا کیوں ظلم کرایا تے تو آپ ہی اندازہ لگا لے جنہاں دے مذہب وچ لکھیا ہے کہ جیڑا ظالم بادشاہ دے خلاف اٹھے گا بدکار دے خلاف اٹھے گا لڑے گا بادشاہ اس نال ظلم کرے گا یہ اٹھن والا مجرم بننے یہ نہ اٹھدا تے وہ ظلم کیوں کردا لہذا اے تے مددگار ظلم دا اے بنے ہن آپ ہی اندازہ لگا لے اوئے کہ شیعہ مذہب نے یہ کہہ دیتا کہ جیڑا ظالم حاکم دے خلاف اٹھے گا یہ مجرم بنے گا اٹھن والا شیعہ کہہ رہے ہیں تے پھر تے مطلب صاف نکلیا نعوذ باللہ من ذالک ہزار بار نعوذ باللہ من ذالک کہ امام حسین اٹھے اٹھ کے تے لڑے لڑے تے پھر مجرم حسین بنے کیوں شیعہ مذہب کہہ رہا ہے جیڑا اٹھے گا وہی ظالم بنے گا تے وہ مجرم بنے گا کیونکہ ظلم اونے کرایا انہاں پہ ہی اگلا دشمن ہے حسین تم یا حق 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 آئے تو کفر دے منہ تے لایا اے جن دین نبی سمجھایا اے جن دین نبی سمجھایا نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ غوثیہ استاد محترم مفتی ارباب اعظم پاسبان اسلام امام الغیرت مفتی محمد فضل احمد چشتی صاحب اے گل شیراں وانگوں کردا اے منبر اُتے بہ کے چشتی منبر اُتے بہ کے چشتی حق بیانی کردا اے میرا چشتی سونا میرا چشتی سونا میرا چشتی سونا توجہ ہے سنیا امام زین العابدین سرکار دی گل شیعہ مذہب دے حوالے نال سنا کے پاس رکھنے ہاں ہن آنے ہاں پاک حسین دے پڑ پوتے امام جعفر صادق وال چالی سال ہو گئے مولوی موبائلاں دے چڈیاں وچ رہندے نے کیا بات ہے فقیر کتاباں وچ رہنا کیا بات ہے مڑ محنت برابر کیویں سمر دے وے کیویں ہو سکدا ہے واہ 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 سمجھ لگی سبحان اللہ واہ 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 کیا بات ہے سبحان اللہ مرحبا امام جعفر صادق فقہ جعفریہ امام جعفر صادق تو آئی جویں دعوے او دے مطابق پہ بولنا وا کیا بات ہے کیا بات الصحیفۃ السجادیہ امام زین العابدین دی کتاب دوسری شیعہ مذہب وچ اے دے شروع وچ امام جعفر صادق دی گل لکھی ہے او وی سند دے نال لکھی ارادہ ہوے تے سنا دیواں سبحان اللہ مرحبا بول بول بولو گلے سبحان اللہ کیا بات ہے کیا بات ہے سبحان اللہ صحیفہ سجادیہ
सफा 26-27 इमाम जाफर सादिक अबू अब्दुल्ला उन्हां दी कुनियत है मा खराजा फरमा रहे ने मा खराजा वला यखरुज मिन्ना अहलल बैत इला क़ियाम क़ायम ना अहद लियदफअ ज़ुल्मन औ यनअशा हक़्क़न इल्ला इस्तलमतहुल बलिया वकान क़ियामुहु ज़ियादतन फी मकरूहिना व शीअतना। इमाम जाफर सादिक ने फरमाया महदी मुंतज़र तो पहला महदी मुंतज़र तो पहला जी जी उन्होंने नजरिए इमाम महदी पुराने पैदा होए ने ते छुपे होए ने गार क़यामत दे नेड़े आउणगे शिया मज़हब इमाम इमाम जाफर सादिक फरमाउंदे ने महदी मुंतज़र दे आण तो पहला जेड़ा मेरे जमाने तो पहला किसे बादशाह दे खिलाफ उठिया है या बाद विच उठेगा साड़ी अहले बैत विचों कादे वास्ते उठे लियदफा ज़ुल्मन जुलम हटाने वास्ते और यनाशा हक्कन हक उठाने वास्ते मुसीबत फस जाएगा उदा उठना असा सजदा दी ते साडे शियां दी मुसीबत ते अज़ाब बन जाएगा लिहाजा उठना नहीं। हक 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 वाह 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 सुभान इना लफ्ज़ां ते भी गौर होवे मा खराजा इल्म वाला बंदा समझेगा है माजी दा सीगा है पिछा जेड़ा उठिया है वला यखरुजो अगा जेड़ा उठेगा पिछा जेड़ा उठिया है अल्लाह अकबर जरा बोलते सही जे इमाम हुसैन उठे होंदे जाफर सादिक अपने पर अपने नाना जी सरकार अपने दादा जी सरकार दा मजहब इमाम जाफर सादिक ने नहीं समझना सी आप जे आप इमाम हुसैन नु वेख दे ओ लड़न फर्ज समझदे सन ते उठे सन ए क्यों फरमाया है जेड़ा पिछा उठया है ओ भी अजाब बन जाए बन गया है जेड़ा गां उठेगा ओ भी अजाब बन जावेगा। मालूम होया इमाम जाफर सादिक दा मजहब ए वे ना सजदा विचों कोई पहले उठया है ना बा जे उठ पवेगा ते साडे वास्ते अजाब बन जावेगा अल्लाह शियां दे वास्ते अजाब बन जावेगा सैयद शियां दे वास्ते अजाब बन जावेगा। हक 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 अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर क्या बात है सुभान अल्लाह। हुन खुद बाकर मजलसी आ गया वाह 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 इमाम जाफर सादिक दा मजहब इन्दे विचो दसन लगा मिरातुल उकूल वाह फी शरह अखबार आलिर रसूल शिया मजहब दिया किताबां विच जिन्नियां भी अहले बैत दियां रिवायतां ने उन्हां सारियां दी शरह ए किताब है वाह तकरीबन तकरीबन मेरे ख्याल दे दिया 26 जिल्दा ने अल्लाह किनिया ना 30 जिल्दा ने किनिया जिल्दा 30 तीसरी च बखान लगा बोलो जरा किनवी विचों तीसरी लो सुनया الله ولا علم ان في هذا الزمان جهادا الا الحج والعمره والجوار امام جعفر صادق نے فرمایا میں اپنے دور دے وچ جہاد صرف ترے چیزاں سمجھنا وا ایک حج دوجا عمرہ تیسرا پڑوسی دا خیال رکھنا
अल्लाह। लेकिन सुन ले केड़ा दौर सी, खलीफा मंसूर अब्बासी दा दौर सी, जिदे विच इमाम जाफर सादिक होए ने, खलीफा अबू जाफर मंसूर अब्बासी सालिम एडा सी, ए भी अहले बैत चो है, ए भी सैयद है, ओए अल्लाह, सालिम एडा सी, इमाम हसन पाक दी औलाद विचों हजरत अब्दुल्लाह उन्हां दे दो बेटे पाक हजरत मुहम्मद ते हजरत इब्राहिम दोवां नूं इन्हां तिन्नां नूं फड़ के जेले सुटिया, तड़फ तड़फ के शहीद हो गए, पानी खाना हर शै बंद, इसके बावजूद सैयदा नाल इंज कीता है सैयद ने, लेकिन फिर भी इमाम जाफर सादिक फरमांदे ने मेरे नजदीक मेरे दौर च जिहाद बादशाह नाल लड़ना नहीं, सिर्फ हज करना है, उमरा करना है, ते पड़ोसी दा ख्याल रखना। सुभान अल्लाह, वाह वाह वाह, क्या जियो जियो, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, क्या बात है। थल्ले किसे मुल्ला दी किसे जाकिर दी गल करन दी लोड़ ही कोनी, हाय हाय गल ही उथे जा लवो, हाय हाय जिस तो बाद बोलन दी हाय हाय गुंजाइश ना रवे। 18 जिल्द, क्या बात, तवज्जो, मिरातुल उकूल 18 जिल्द जी, सफा नंबर 344। इमाम जाफर सादिक नु किसे बंदे दसिया जैदी शिया, जैदी शिया ए कहंदे ने जाफर सादिक ते साडे फर्क थोड़ा जिहा, वो जिहाद नहीं समझदा फर्ज, असा जिहाद फर्ज समझने है। इमाम जाफर सादिक ने जवाब दिता अनलारो बला वल्लाह इन्नी लारा वला के नकराओ अन अदा इल्मी इला जहलहिम। आपने फरमाया कमाल है, ये क्या कह रहे हैं, मैं जिहाद फर्ज नहीं समझता, मैं समझता हूँ लेकिन इन जाहिलों के जहालत की वजह से मैं अपना इल्म नहीं छोड़ सकता। अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर अल्लाह, इन जाहिलों जैदी जाहिलों की जहालत की वजह से मैं अपना की मतलब ये हुन शरा थले बाकर मजलसी पे लिखदा लेकिन अलम अन लहु शराइत व अकरह अन अदअला अन अदअल अमल बिल इल्म व अतबअहुम अला जहालतहिम। बाकर मजलसी पे लिखदा इमाम ने जवाब देता मैं फर्ज समझना लेकिन शर्तां ने उन्हां शर्तां नु तुसा जाहिल नहीं जानदे मैं इल्म वाला जानना। अल्लाह अकबर सुभान सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। हुण आपे ही अंदाजा लगा ला कि जिसले त्रै सैयद खलीफा मंसूर अब्बासी दे हत्थों जेल तड़फ रहे ने उस वक्त भी हाले जिहाद दियां शर्तां कोई नहीं, अल्लाह अकबर, बादशाहां नाल लड़न दियां शर्तां कोई नहीं, किहदे मज़हब विच इमाम जाफर ए फिका जाफरी सुना रहे हैं, तुहाडी फिका वल ते आवांगा ना ले मैं, लो इस मजहब का आखिरी हवाला सुनो, क्या बात है, मिरातुल उकूल जिल्द 26 इस दे अंदर के फरमाया इमाम ने सुनावा जी जी, सुभान अल्लाह سبحان اللہ قال كل راية ترفع قبل قيام القائم فصاحبها طاغوت يعبد من دون الله عز وجل صفحہ نمبر 326 جلد امام جعفر صادق نے فرمایا جیڑا مہدی علیہ السلام دے آمن تو پہلا किसे भी बादशाह के खिलाफ उठेगा तागूत युअबद मिन दुनिल्लाह उन्हें शैतान समझा जे। अल्लाह अकबर, ओए होए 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 की समझा जे,
अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह इंशाल्लाह दुआ करो चलो तो सही सुभान अल्लाह वाह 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 क्या बात तुम्हारा दिल आखेगा वाह चिश्ती जिंदगी सुभान अल्लाह गल्ला सुनाईया नहीं जिन्ना दा ख्वाब ख्याल भी कदी नहीं सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह आया कदी बोलो तो सही नारे तकबीर नारे रिसालत नारे तहकीक नारे गौसिया ओहो क्या बात है सुभान अल्लाह साडा एकदम सज्जन ओ लख दम वैरी एक दम सज्जन साडा लख दम वैरी असा एक दे मारे मरदे पिछे असा जन्म गवाया गवाया एक दे पिछे असा जन्म गवाया चोर बने दर दर दे कदर की जहानल जेड़े महरम नाही सिर दे ओ क्यों थके खामन बाहू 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 जड़े तालब सच्चे दर दे चिश्ती नू वेख के नैचरी चूहे खुड्डां दे विच वड़दे मेरा चिश्ती सोना मेरा चिश्ती सोना मेरा चिश्ती सोना मेरा चिश्ती सोना हक दी गल करदा ऐ ते फुल्लां दे नल सजदे हक दी गल करदा ऐ ते फुल्लां दे नल सजदे बातिल चीखां नारे ताकी नारे हौसिया امام الغیرت سرابا غیرت غیرت در غیرت غیرت در غیرت حضرت علامہ مولانا مفتی فضل احمد چشتی صاحب توجہ ہے سجنا کہیں نہیں آ ہن تیرے مذہب نو شروع کرن لگا مذہب دے چار امام مشہور نے ابو حنیفہ امام اعظم ابو حنیفہ امام مالک امام شافعی امام احمد چاریاں دیاں فقہ چاریاں دیاں کتاباں کڈ کڈ کے وکھاواں گا کتاب بھی ہر مذہب دی آخری وکھاواں گا امام اہل سنت
امام اہل سنت امام اہل سنت امام اہل سنت امام اہل سنت امام اعظم ابو حنیفہ تواڈی فقہ حنفی دے ترے امام مشہور نے امام اعظم ابو حنیفہ امام ابو یوسف امام محمد تینا امام دا عقیدہ اس کتاب وچ لکھیا اے لکھن والا کو نتھو خیرا نہیں امام بخاری دے نال دا بندہ ہے امام بخاری دے نال دا بندہ امام ابو جعفر تہاوی محدث امام بخاری انگو حدیثا لین والا سب مذہباں چ ثقہ تے مضبوط تے سچا عالم ہے بے شک آپ عقیدۃ التہاویہ لکھیا ہے فرماندے نے شروع دے اندر اے دے اندر ابو حنیفہ ابو یوسف تے محمد دا جو عقیدہ ہے میں او لکھ رہا ہاں او بولو مرے لو میرے سجنا ہاں ہاں جڑا ساڈے نال ٹکر لوے گا نا وہ نہ پچھو اہل بیت دا رہے گا تے نہ کسے امام دا رہے گا او صرف رہ جائے گا تے مداریاں آنگو چھنکڑے وجان جوگا باقی سنے آئے تھے چھنکڑے وجاؤ تے چار جی کٹھے ہو جانے نہیں کوئی کمال نہیں شفقت چیما ہے ایک کنجر بندہ ہے وہ بھی بول لے دے اوتھے بھی موڑ بھی میں اوتھے بھی کیا پیر پہ ہے سو ٹنڈے ہوں دے تسی ویکھو تسی پہلے زمانہ کتے پہنچے ہیں ہائے ہائے بولو دے صحیح مرے کیا بات ہے عنایت حسین پٹی دنیا دا مشہور کنجر سی بولو تے صحیح مرو وچ اگر او دا کوئی مرید بیٹھا ہوئے تے میرے نال ناراض نہ ہوئے جی جی مجبوری ہے اب پیر ہے ہی کنجر ہوں میں کی آکھاں ہائے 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 گل نہیں سمجھ لگی جی جی وہ ہن عنایت پٹی قرآن دی تفسیر کردا سی لوگ بیان سنتے سن یہ کوئی شے نہیں ہاں گل یا گل ہوے اللہ دے فضل نال ایسی معیار دی گل کہ روح زمین دے علم والے اکٹھے ہون دے توڑ نہ سکن پھر چس لو میرے سجنا تواڈا امام اعظم ابو حنیفہ دا عقیدہ سنو امام ابو یوسف دا سنو امام محمد دا سنو فرمایا ولا نر الخروج على ائمتنا وان جارو فرمایا ساڈا عقیدہ اے وے اسا اپنے بادشاہاں نال حکمراناں نال لڑنا جائز نہیں سمجھدے بھاویں او ظالم ہون سبحان اللہ ولا ندعو علیہم اسا بادشاہاں نو بد دعا بھی نہیں دیندے کی نہیں دیندے اللہ اکبر اللہ اللہ ہلے ویکھی رلانا اگے ویکھی اللہ اللہ سبحان اللہ اگر رلانا ویکھی سبحان اللہ سبحان کیا بات ہے توجہ ہے مرحبا مرحبا او سجنا فرمایا ولا ندعو علیہم اسا اپنے حکمراناں نو بد دعا نہیں دیندے اسا دعا کرنے اللہ انہاں نو ہدایت دے سانو بھی ہدایت دے بولتے صحیح مرے اللہ میرے کول نا ایویں گلاں تے حوالے تے علم قسم ذات دی گرگنے میں ٹھاٹھا ماردا سامنے آندا ہے میں وقت نو ویکھ کے انہاں نوں پاسے کر رہا ہوں اللہ اکبر یقین کرنا یہ کوئی فخر نہیں مالک دے دین تے میرے حضرت کبیر ہائے ہائے
मेरे वड्डे हजरत साहब दे लैण दा कमाल है, जिन्हें मेरे जैसे फुद्दू नू इत्थे तक पहुंचा दिता। अल्लाह अकबर। वरना मैनूं पता मैं की आ। हां जी तवज्जो जरा हुण, जी जी गल मेरे ज़हन च आई, सुभान अल्लाह। मैं नहीं बयान करता, वक्त थोड़ा है। इमाम हसन बसरी दी मौला अली दा खलीफा जिहड़ा तुहाडे च सुन्नी मजहब च मौला अली दा खलीफा, चिश्ती मजहब दा सिलसिला, चिश्ती सिलसिला बाबे फरीद दा, वो ख्वाजा हसन बसरी तो मौला अली तक पहुंचदा। बोलते सही शख्स, सुभान अल्लाह। तबकात इब्ने साद सुना देना आगे गल थे आगे जी, सुभान अल्लाह। अगले इन आखन उस्ताद इको मौजू किनिया थावां दे लाया है ना, जेड़ा ना चीज दे विच फर्क होना है उन्हों जरूर तुसा मद्दे नजर रखना है, पता लगेगा उत्थे होर सी इत्थे होर है उत्थे होर। अल्लाह अकबर, क्या बात है। तबकात इब्ने साद दे अंदर इमाम हसन बसरी सरकार दे हालात तैयबात दे अंदर लिखे है, हज्जाज बिन यूसुफ दुनिया दा जालिम तरीन बंदा है, उसके खिलाफ कुछ फुकहा उठे, उन्होंने कहते ने फितना है इब्ने अशअस। केड़ा फितना? फितना है इब्ने अशअस। अगलिया ख्वाजा हसन बसरी नु आख्या आ साडे नाल चल। आपने फरमाया ए हज्जाज अल्लाह दी तलवार है, साडे करतूत बुरे होए ने ते तां आया, रब दी तलवार दा झुक के मुकाबला करया जे, उठ के करोगे ते कट्टे जाओगे। दिखाया है तवक्फर दे मुंह ते लाया है, जिन दीन नबी समझाया है, जिन दीन नबी समझाया है, ओ फजले अहमद आया है। मेरा चिश्ती सोना, मेरा चिश्ती सोना, मेरा चिश्ती सोना, मेरा चिश्ती सोना, ना डरदा है ना हरदा है, गल शेरा वांगू करदा है, ना डरदा है ना हरदा है, गल शेरा वांगू करदा है। मिंबर उत्ते बैके चिश्ती, मिंबर उत्ते बैके चिश्ती, हक बयानी कर दे मेरा चिश्ती। तवज्जो है, क्या बात। हसन बसरी, हसन बसरी की गल इवें समझो मौला अली दी, क्योंकि खलीफा जो है। बोल तो सही मार। वाह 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 वाह, क्या बात है, कमाल है, कमाल। हुण इमाम आजम का मजहब दस रहा सा, फरमान वाला ननज़ो यदन मिन ताअते, जेड़े साडे बादशाह ने जिन्ना चेर सानू शरीयत के मुताबिक कहेंगे असा उन्हां दी फरमा बरदारी करांगे, लेकिन जे खुदा रसूल के खिलाफ आखणगे असा फिर नहीं मन्नांगे, क्योंकि ला ताअत लिल मखलूक फी मासियत अल खालिक। दूसरे लफ्ज़ां च इंजाख लड़ांगे भी नहीं, पर हक आखण तो बाद आवांगे भी नहीं। वाह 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 वाह, साडा कलंदर इकबाल बोलिया सुनावा, मरहबा। अल्लाह दे फजल नाल मैं उंज नहीं सुनावांगा, मैं शेर पढ़ा बाल रोन लग पे, पुत्र जाके मां दे गल पै जाए, हाय अम्मा कोई बला छीने में चाहिए, कसम जहाती करके आना, बुढ़िया दा वैन हिक मने, कोहिस्तानी रीछ दा शेर पढ़ना हिक मने, फर्क दिस पवे मेरी जबान वड़ दे। शेर सुन जाओ दलिया, एडा अकल दा मारिया है,
ना दित्ती होवे सुर खुदा ने ते शेर पढ़ना चाहिदा ही नहीं। सियाने एक पंजाबी दी मिसाल है, भेड़े रोल नालों चुप चंगी, भेड़े रोल नालों। सदा कलंदर इकबाल फरमांदा है, हजार खौफ हो लेकिन जुबान हो दिल की रफीक, हजार खौफ हो लेकिन जुबान हो दिल की रफीक, यही रहा है अजल से कलंदरों का तरीक। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे तहकीक, शेरे आले सुन्नत, पंपर शेरे इस्लाम, पासवाने इस्लाम, इमाम अल गैरत, मुफ्ती अरब आजम, उस्ताद मोहतरम हजरत अल्लामा मौलाना मुफ्ती मोहम्मद फजल अहमद चिश्ती साहेब। डर दाए ना हर दाए गल शेरा मांगो कर दाए, मिंबर उत्ते बैके चिश्ती, मिंबर उत्ते बैके चिश्ती, हक बयानी कर दे। मेरा चिश्ती सोना, मेरा चिश्ती सोना, मेरा तवज्जो है। वाह वाह वाह, सुभान अल्लाह। हनफी मजहब दस देता, हुन मालकी मजहब बड़ा उने। क्या बात है, वाह उस्ताद जी, किताबां ओदियां जिने दे के नक ना रवे। वाह सुभान अल्लाह, वाह उस्ताद जी, आहा ओहो अल्लाह हु अकबर, ओहो सुभान अल्लाह, मरहबा सुभान अल्लाह। النوادر و زیادات، امام ابن ابی زید قیروانی دی کدوں دا بندہ ہے، مالکی مذہب دا، 386 اج وفات، 386 ہجری، اللہ 1400 سال، 1000 سال تو بھی زیادہ عرصہ ہے۔ قیروان کیڑا علاقہ ہے، تھوڑا تعارف کراواں۔ سیدنا معاویہ دی شان وچ آونی، حضرت معاویہ دا دور حکومت سی، مغرب دا علاقہ ہے، مغرب اندلس تو نال قیروان، قیروان حضرت معاویہ دی فوج لڑ رہی سی، توجہ، قیروان ایک جنگل ہے، بہت بڑا جنگل سی، ہر بلا جانور وچ رہندے سن۔ آپ دی طرفوں، حضرت معاویہ دی طرفوں جڑا فوج دا وڈیرا سی، امیر سی، میں جنرل نہیں آکھاں گا، اسلامی گل پیا کرنا، اسلامی زبان بولاں گا، اوچی بول مرے۔ حضرت عقبہ بن عامر، یہ بھی صحابی رسول نے، یہ نائب سن خلیفہ حضرت معاویہ سن، آپ دا ارادہ شریف، توجہ، قیروان دے جنگل تے کھلوتے آپ دے خادمہ فوجیاں عرض کیتی، حضور یہ جنگل بڑا خطرناک ہے، ہر موزی جانور وچ۔ آپ نے فرمایا کھلو جو، کنارے تے کھلو کے فرما دے نے، او جانوروں علاقہ چھڑ جا وہ جنگل دا، میں مسکین نے محمد دی امت وساؤنی ہے، جگ نے ویکھیا، جگ نے ویکھیا، ہر جانور اپنے بچے لے کے جنگل تو نکل گیا ہے، جڑا شہر اوتھے وسیا سی اس شہر دے امام دی کتاب ہے۔ سیاست معاویہ، خلافت معاویہ، شان صحابہ، ہر صحابی مانگو کر دائیں، ممبر اتے بے کے چشتی، ممبر اتے بے کے چشتی، حق بیانی کر دے۔ میرا چشتی سونا، میرا چشتی سونا، اللہ واسطہ دی، توجہ ہے، کیا بات ہے،
قال مالک ان نوادر و زیادہ جلد ہاں ان نوادر و زیادہ جلد دوسری سبحان اللہ سبحان اللہ توجہ ہے سبحان اللہ مرحبا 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 صفحہ نمبر 416 واہ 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 سبحان ہائے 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 الجامع دوسری کتاب الجامع لمسائل المدونة والمختلطة اللہ اکبر اللہ واہ واہ وہ بیچارہ کوہستانی ریچ صرف اس کتاب کا مطلب بتا دے میں ناک کٹوا دوں گا یہ نام ہے یہ نام ہے صرف نام کا مطلب بتا دے واہ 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 اس کا باپ نہیں بتا سکے کیا بات ہے کنجرا جتھے کھائیے اوتھے پونکیے دے ایویں ہوندا ہے ہائے کنجرا زندہ باد زندہ باد زندہ باد کیا بات ہے قال مالک بھائی جاہد العدو ومع الکل بر وفاجر من الولاۃ امام مالک فرما دے نے بادشاہ بھاویں نیک ہوے بھاویں برا نال رل کے کافراں نال جہاد کریا جے بھیڑا سمجھ کے پیچھا نہ ہٹیا جے اللہ اکبر واہ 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 کیا بات ہے کیا بات ہے اللہ اکبر اللہ اکبر مرحبا اور جیڑی انہاں دوواں کتاباں وچ گل اے لکھی ہے نا وغذا ابو ایوب الانصاری مع یزید بن معاویہ بعد ان توقف ثم ندم على توقفه حضرت ابو ایوب انصاری حضور کے میزبان وہ حضور دی اونٹنی جے گھر جا بیٹھی سی حضور نے فرمایا سی چھڑ دیو کچھ نو کوئی اینو پکڑے نہ کوئی ہاذہ مامورت من اللہ اے میری اونٹنی اللہ دے حکم نال چل رہی ہے جتھے جا اس نے بٹھانے اے اوتھے جا کے بہ جائے گی ابو ایوب انصاری اصل واقعہ طبقات ابن سعد دے او لمبا ہے ایتھے مختصر رہے یزید نو عمر نو جوان سی دنیا دی جنگ دا امیر بنیا سی ابو ایوب انصاری اوتھے ہی سن انہاں سوچیا یار بال جا ہے شور جا نہیں اے دنا رلنا چاہیے کھلو گئے رک گئے بعد وچ فرماندے نے اوے چھڈ تینوں کی لگے کوئی چھور ہے کہ بڈھا ہے او تو رب دے دین واسطے لڑنا اے اینو کی ویکھنا ہی گا کیا بات پہلا توقف پہلا کچھ سبحان اللہ رکے بعد شرمندہ ہوئے اوئے ہوئے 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 میں تے رسول پاک دی مخالفت نہیں کر بیٹھا حضور تے چھوٹے وڈے ہر کسے نو بنا کے بھیج دے سن یہ چلیا رسول خدا دے رسول دے دین دے جہاد واسطے میں پیچھا بیٹھا ایک ہی غلطی کر بیٹھا توبہ کیتی نادم علی توقفہ اللہ شرمندہ ہوئے میں کی کر بیٹھا ہوں تو کی سمجھنے گاٹے ڈھگے ورگے ہو جان تے علم آ جاندے جلا سگوں گاٹے سکھ جان تے علم آؤں دائی مرحبا واہ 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 سبحان اللہ تھک دے نہیں گئے توجہ میرے سونے ہائے ہائے
मेरे आका इनामदार ने बुखारी में आंदा है हजरत उसामा बिन जैद हजूर दे मुंह बोले पुत्र दा पुत्र हिब बिन हिब सीरत की किताबों में कहा जाता है हजूर के महबूब का बेटा महबूब अब्बा भी हजूर दा महबूब है बेटा भी हजूर दा महबूब है उसामा बिन जैद लवे सन लोके सन पंजाबी जाखां लोके सन पोठवारी जाखां जा तक सन वाह सुभान अल्लाह हजूर ने फौज दा अमीर बनाया कई साहबां ने इतराज किया छोरे हजूर ने फरमाया ये हकदार है तुसा इहदे वालिद दे उत्ते भी इतराज किया सी मैनू इहदा वालिद भी पसंद है ये भी पसंद है इहनू ही बनाना वाह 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 सुभान अल्लाह चिश्ती सोना मेरा चिश्ती सोना ना डरदाए ना हरदाए गल शेरा वांगू करदाए ना डरदाए ना हरदाए गल शेरा वांगू करदाए मिंबर उत्ते बैके चिश्ती मिंबर उत्ते बैके चिश्ती हक बयानी कर दे वाह वाह सच्ची दस लो मुसलमान मैं अपनी गल कर रहा या इमामा दी कर रहा इमामा दी बड़ा ही वड्डा सुअर दा बच्चा होना है जेड़ा आके चिश्ती इंज कहिंदा है कुत्ती दे आ पुत्रा तेनू समझ नहीं आउंदी दल्या जदों इमाम अहमद रजा मसला दसेगा फिकार की चो तू की आखेगा अहमद रजा इंज कहिंदे वो अबू हनीफा कह रहे है जो मैं दस रहा तेरे सामने हाँ मैं मुजरिम बना हवाला गलत हो फिर मैं मुजरिम मेरी गल नहीं समझ रहा लो जी मालकी मजहब हो गया शाफई मजहब सुभान अल्लाह बोलो सुभान अल्लाह शाफई मजहब का अकीदा जिस किताब में है उसका नाम है अलीबाना किसकी है ओ हो दुनिया कायनात अरब आजम सब जिसको मानते हैं इमाम अबुल हसन अशारी अल्लाह अकबर अल्लाह तुम्हारे हनफियों का अकीदा अकीदा तहाविया में था वो दिखा दिया शाफियों का अकीदा अलीबाना से दिखा रहा तवज्जो है सुभान अल्लाह सुभान और बोल दे सही सुभान अल्लाह अल्लाह व तदलील मन रल खुरूज अलैहिम मिजा वहर मिनहुम तरकुल इस्तिकामा व नदीन बेनकार खुरूज बिसैफ व तरकिल किताल फिल फितना फरमाया जेड़ा बंदा बादशाह भेड़ा बने ਉਹਦੇ ਖਿਲਾਫ ਜੰਗ ਵਾਸਤੇ ਉੱਠੇ ਸਾਡਾ ਕੀਦਾ ਹੈ ਵੇ ਅਸਾਂ ਉਹਨੂੰ ਗੁੰਮਰਾਹ ਸਮਝਨੇ ਐ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਕੀ ਸਮਝਨੇ ਐ ਬੋਲੋ ਔਰ ਅਗਲੇ ਅਗਲੇ ਲਫ਼ਜ਼ ਸੁਣ ਔਰ ਜਿਹੜਾ ਤਲਵਾਰ ਲੈ ਕੇ ਉੱਠੇ ਫਿਤਨੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸਾਂ ਉਹਨੂੰ ਗਲਤ ਆਣਿਆ ਹੁਣ ਇੱਥੇ ਇੱਕ ਨੁਕਤਾ ਸਮਝਾਣਾ ਇਲਮੀ ਇਮਾਨੀ ਇਖਾਨੀ ਰੂਹਾਨੀ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਦਿਲ ਠਰ ਜਾਏ ਕਦੀ ਨਹੀਂ ਸੁਣਿਆ ਹੋਣਾ ਅੱਲਾਹ ਇਹ ਨੁਕਤਾ ਕਿਤਾਬਾਂ ਵਿੱਚ ਲਿਖਿਆ ਭਰਿਆ ਪਿਆ ਅੱਲਾਹ ਲੇਕਿਨ ਦੁਨੀਆ ਮੈਂ ਇਸ ਕੀ ਪਹਿਚਾਨ ਇਸ ਨਾਚੀਜ਼ ਨੇ ਕਰਾਈ ਕੀ ਬਾਤ ਵੋ ਕੌਣ ਸਾ ਨੁਕਤਾ ਹੈ ਸੁਣੋ ਇੱਕ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਫਿਤਨਾ एक होंदा जिहाद दोनों च फर्क है
मुसलमान काफरां नाल लड़न जिहाद हुंदा है, मुसलमान आपस च लड़न भावे नेक बुरे दी गल आखण फिर फितना हुंदा है, जिहाद नहीं हुंदा। वाह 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 वाह, क्या बात है, क्या बात है, सुभान अल्लाह। वाह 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 वाह, मरहबा मरहबा, सुभान अल्लाह। नाराए तकबीर, नाराए रिसालत, नाराए तहकीक, नाराए गौसिया, फतुल बारी, फतुल बारी। मौला अली सरकार, हजरत तलहा जुबैर जमल, फतुल बारी मेरे लिखा हुआ है, उसको कहते हैं फितना है जमल। जिहाद नहीं कहना, हजरत अब्दुल्ला बिन जुबैर उठे यजीद के खिलाफ, अबू दाऊद में लिखा है फितना तो जुबैर, फितना तो अब्दुल्ला बिन जुबैर, वो अब्दुल्ला बिन जुबैर का फितना था। फितने का की मतलब होता है, तवज्जो, फितने का मतलब होता है एहो जा काम ते एहो जी गल जेदे विच हक केड़े पासे उदा पक ना होवे। बोल अमरो की कह रहे हैं, फितना किनू कहते ने, हक किस मने में एदा पक ना होवे, ते जिहाद किनू कहते ने, पक होवे ओ बातिल ते कुफर ते असा हक ते आ। ता करके इमाम अशारी फरमा रहे हैं कि फितने दे विच जेड़ा लड़ाई ना छड़े, असा समझने आ इस गलत करदा है, बराबर तवज्जो है। बोलो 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 बोलो, लो जी शाफियां दा मजहब आ गया, हो गया। अल्लाह अकबर, हम्बली मजहब, गौस पाक मीरा आला। बोल बोल बोल, यारवीं आला पीर है, हुसैन दी नियाद पीती जांदे ने, गौस पाक दी खीर तुन्नी जांदे ने, ना हुसैन दे मजहब दा पता है, ना ही गौस पाक दे मजहब दा पता है। हुण मैं दसांगा, पहला गौस पाक दे इमाम, तवज्जो है, गौस पाक दे इमाम अहमद बिन हंबल। मैं दावा कीता सी जेड़े मजहब की किताब विखावांगा आखिरी विखावांगा, ताकि अगला उस तो गां हाथ मारे ते बड़ेवे आउण शह ना आवे। चस होई के ना होई, इमाम अहमद बिन हंबल के मजहब अकीदे की पहली किताब, अबू बकर खलाल रदी अल्लाह तआला अनु, इमाम अहमद बिन हंबल 311 च वफात है। امام احمد بن حنبل رضی اللہ تعالی عنہ، باب الانکار علی من خرج علی السلطان، بادشاہ دے خلاف جڑا اٹھے لڑن واسطے، اونوں غلط کہنا ہے، اونوں کہنا غلط کر رہے ہیں، یہ پورا باب ہے، پورا باب ہے۔ سند صحیح اگے فرمایا، سمعت ابا عبد اللہ یعبر بکف الدماء وینکر الخروج انکارا شدیدا، امام احمد بن حنبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ بادشاہ دے خلاف اٹھن دے اتے شدید انکار فرماتے تھے، خالی انکار نہیں، حالانکہ یہ امام مظلوم ہے، ان کے ساتھ ظلم ہوا ہے، خلیفہ مامون ہے، اس دے بعد والے ترائے خلیفے ہیں، انہوں نے کوڑے ہیں تے جیل چ رکھے ہیں، اس دے باوجود جدوں آپ دے کول کٹھے ہو کے تے آمدے سن، غلام محدثین امام، سب کا امام ہے نا،
तो आते थे, हजूर उठो सानू इजाजत दो लड़िए। आपने फरमाया ना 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 ये जायज नहीं, एक फितना डकोगे हजार फितना पैदा हो जाएगा। यार जब यह बसीरत वाले लोग सन तो फिर फितनिया तो भी बचे रहते सन कि नहीं हो। वो ईमान अफरोज लोग सन। अच्छा हुण एक हवाला सुट्टा, कोई गिलानी बनदा है गौस बाग दा मुरीद बनदा है गौस बाग सरकार दी यारवी खान आलियां वास्ते हवाले केदा गौस बाग यारवी आले दा अपना अमरोए ए गौस बाग दी किताब है। हुण सच्ची दसिया जे गौस पाक मीरा हसनी हुसैनी सैयद इवें उन्हें इमाम हुसैन का मजहब समझे होना है कि कोई ना है? वो बोलो तो सही समझे होना है। जेड़ा कंजर आके नहीं समझे उन्हें छित्तर भी मारने चाहिए, चाहे कोहिस्तानी रिच हो चाहे बर्फानी रिच हो। واهل السنه اجمعوا کتاب کا نام کیا ہے الغنیہ لطالبی طریق الحق جس کا مشہور نام ہے غنیۃ الطالبین یہ غوث پاک میران دی اپنی کتاب ہے ہاں جی اے دے وچوں وہابی لوگ کئی سنیوں دے خلاف حوالے دیندے نے ہاں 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 اگوں بدھو सिर सड़ के बैठा वो यार एक करिए झल्ली दा पोतरा भाभी सवाल करे तो मिसकीन को ले आ। जे ऐसे किताब चो जेदे जिस गल चो वो कटदा है पिया सुनिया अनफिया के खिलाफ जे उसे थां तो ना मैं वखावा सुनिया दे हक मैनू चिश्ती ना गई मौजू अलग उधर मैं जाने नहीं चाहता। सफा नंबर 114 दारो एहया तुरासिल अरबी बैरूत लुबनान दी छपी। गौस पाक ने फरमाया लफ्ज़ां ते लफ्ज़ां ते गौर कर व अहलु सुन्नत अजमाऊ अल समअ व ताअत लि अइमतिल मुस्लिमीन व इत्तिबाउहिम व सलात خلف كل بر منهم مفاجر والعادل منهم والجائر لفظاں تے غور ہوے غوث پاک میرا فرماوندے نے اہل سنت سارے کی لفظ نے یار دیکھتے صحیح لفظ کی لفظ نے اہلِ سنت ساریاں اتفاق کیتا ہے کیڑی گل تے بادشاہاں دی گل مننی ہے جڑی جائز ہوے گی تے انہاں دے پیچھے نماز پڑھنی ہے بھاویں بادشاہ نیک ہوے بھاویں بدکار ہوے وے وہ مرو وے وہ مرو وے وہ کنجرا نو شرم نہیں آتی وہ دلیا نو آپ نو سید بھی کہی جاندے لکھ لعنت ہے کنجرا تو کیڑے سید دی مان رہے ہیں ہاں اج دے بابے گولے شاہ دی مننا ہے تے لکھ لعنت تیرے منن تے اسا گولے پولیاں نہیں مندے اسا مننے آ تے شریعت دے تھمہ نو مننے آ غوث پاک نو جگ مننے اور آپ فرماتے ہیں
اہل سنت اجمعو، اہل سنت نے اجماع کیا، اتفاق کیا، بادشاہاں دے علی السمع والطاعت لائمت المسلمین واتباعہم والصلاة خلف کل بر وفاجر، اہل سنت کا اتفاق ہے بادشاہ حکمران نیک ہوئے یا بدکار ہوئے جدو نماز پڑھاوے سنی پیچھو پڑھ دائے اتفاق ہے، اگر نہیں پڑھے گا تے خارجی شمار ہوئے گا، سنی نہیں رہے گا۔ او بولو وے مرو، بولو کی کہہ رہے ہیں، بلکہ سن اس حد تک لکھیا ہے کہ جنہیں انہوں دے پیچھے پڑھ کے دوبارہ لوٹائی وہ سنی نہیں رہے گا۔ کی سن دے رہے ہو، کی سن دے رہے ہو؟ میرے سامنے کٹ لیاؤ جڑا چوچا وقت تو پہلو بانگ دین لگ پیندا ہے، تزببت قبل ان تحسرما، میوا باد بنتا ہے انگور پہلے پکتا ہے، انگور پکن تو پہلو جڑا پہلو ہی میوا بنن لگ پہ اس کنجر نو میرے کو لیا۔ سمجھ نہیں آ رہی؟ دس غوث پاک میرا فرماتے ہیں اہل سنت دے اتفاق ہے بادشاہ نیک ہوئے برا ہوئے نماز پڑھاوے سنیا نو پیچھے پڑھنی پینی ہے بھاوے غوث پاک ہوئے، کیونکہ غوث پاک خود جو لکھ رہے ہیں انہیں نہیں پڑھنی۔ ہوں اتنے لطیفے کی گل سنا نا، اے یزید والا مسئلہ کیویں اٹھیا جدی میں تحقیق کی تھی، میں لودھراں دے علاقے تقریر کی تھی تے میں آکھیا امام میاں حاکم امام اگر برا ہے اور جماعت کا وقت ہو گیا ہے نماز پیچھے پڑھ لو، اکیلا پڑھنے سے افضل ہے شامی وغیرہ، اور میں نے ساتھ کہا کہ امام حسین نے یزید کے پیچھے نماز پڑھی تھی قسطنطنیہ میں، وہ تھے کوئی ایک فدو ایکسپریس بیٹھا سی پیر، کہتا یزید کے پیچھے امام حسین نماز پڑھی، انہیں جا رولا پایا ایک مولوی آ انہوں صرف اور صرف تسی سونا ٹکر کھوا دیو جو مرضی اخوا لو، انہوں کہتے ہیں کھانے والی، کی کہتے ہیں کھانے والی، انہوں نے سدیا انہیں آخیا ویک چشتی یہ کہہ گیا، انہیں گل ہی کوئی نہیں میں چک لے، انہیں آخیا واہ بھائی واہ چشتی دے پٹڑی تو اتر گیا کنجر ایکسپریس وہ دلیا سمجھنا، حسین یزید دے پیچھے نماز نہیں پڑھ سکتے، جیڑا آکھے گا حسین تا گستاخ ہے دلیا، غوث پاک نے اہل سنت دا اتفاقی مذہب دسیا ہے بادشاہ بدکار ہوئے نماز پیچھے پڑھنی پینی ہے، ہن دس حسین اہل سنت تو باہر نے یا اہل سنت دے پیچھے نے؟ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ تحقیق، لعنت انہاں پیراں تے، لعنت انہاں ملونڈے کنجراں تے عوام تے جڑے ہو جے سور نو سد کے کتے بھوک سنن، لانتیا شرم کر کتے بھوک سن لے ایہو جے کنجر نو نہ سن، دس سن غوث پاک میراں نو اپنے بابے حسین دے مذہب دا کوئی پتہ نہیں سی، وہ فرما رہے نے سنیاں دا اتفاق کے بادشاہ بدکار ہوئے نماز پڑھنی ضروری لوٹانی بھی نہیں، تے کنجرا تو کہنا حسین نے یزید دے پیچھے، او حسین نے یزید اے او گستا کافر ہو گیا، لکھ دی لعنت تواڈے پڑھن تے، لکھ دی لعنت تواڈے جمن تے کنجرا،
دے سردار نے، میں قسم ذات دی کر کے کہنا کوئی بھین یقین نہیں جڑی چھڈ دے ہون تے منبر دے آ کے ایڈا پرہیزگار پہ بندا ہے کوئی چشتی نے کہہ دیتا حسین نے جدید دے پچھن ماں او ہو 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 اے تے موڑ پٹڑی تے اتر گیا ہے جا جانگلی کتا جا او کنجرو جیڑی پٹڑی دے تساں جے اللہ مینوں کدی چڑھن نہیں دے وے حق بیانی کر دے میرا چشتی سونا میرا چشتی سونا میرا چشتی سونا میرا چشتی سونا دل اجالے ہو جاندے جدوں چشتی نظری آوندے دل اجالے ہو جاندے جدوں چشتی نظری آوندے اکلاں والے بہ جاندے اکلاں والے بہ جاندے جدوں چشتی سامنے آوندے میرا چشتی سونا میرا چشتی سونا ہوں میں سارے امام دا مذہب دس دتا شیعاں دا بھی مذہب دس دتا اہل بیت دا بھی دس دتا ساریاں دا کھول کھول کے دس دتا کہ اس سارے لڑنا بدکار نال حرام سمجھ دین تو میں جے کہنے ہاں جے میں اے کہندے نے لڑنا فرض سمجھدے سن حسین تے پھر تے صاف مذہب پتہ اے لگا نعوذ باللہ سارے امام حسین دے مخالف ہو گئے امام حسین نو حرام کرن والا کہہ رہے نے پھر تے کیونکہ اے کہندے نے حرام ہے توجہ ہے کہ نہیں دلیو تے ہن میں کی کیتا میں کہیا اوئے بے احمقا نا مرادا امام حسین جو صحیح ثابت ہے وہ گل کر رہے ہیں مدینہ شریف مکہ شریف عبداللہ بن زبیر بھی اور ایک دو میں ساتھ اتھے آن کے امام حسین نو خط تاؤں دن کوفے آو اسا تو اڈی بیعت کرنے حکومت امام حسین ٹور پہنے دن اتھے جا کے پہنچ دن حالات بدل جاندے امام نے اپنا موقف چھڈیا اپنی حکومت بناؤں والا کوئی کہندے او جی نہیں آپ حکومت بنانے کے لیے نہیں گئے تھے تے کنجرا ہور کدے واسطے گئے سن بغیرتا جدوں کوفے والے سدے پین بھی بیعت کرنے آ تہاڈی تے بیعت بادشاہ دی ہوندی ہے بادشاہ دے مقابلے چ اور ڈنگر ایکسپریس لیکن ہن پتہ کی ہے وہ برفانی ریچھ بھی کہتا ہے برفانی ریچھ بھی کہتا ہے وہ چشتی دے کہندے اے دے سیاسی جنگ سی اور دلیا میں کہتا ہوں یہ سیاسی جنگ تھی لیکن کنجر تو سیاست سمجھنا ہے اج دی شرارت نو میں سیاست سمجھنا محمد دی وراثت نو او دلیا لکھ لعنت تیرے جمن دے او تینوں اینی نہیں سمجھ آئی دلیا ایس دنیا دی سیاست نہیں اے لعنت جمہوریت شیطانیت شرارت سیاست کینوں کہندے نے سنو ساسا یسوس سیاست یہ عربی لفظ ہے حضور نے فرمایا ان بنی اسرائیل کانت تسوسہم الانبیاء فرمایا بنی اسرائیل کی سیاست نبی کرتے تھے ہائے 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 کون کرتے تھے او بولو مرو کیا کہہ رہے ہیں ہمیں بخاری دی حدیث سنائی مسلم دی حدیث سنائی ان بنی اسرائیل کانت تسوسہم الانبیاء بنی اسرائیل دی سیاست انہاں دے نبی ہی کردے سن او کنجرا جیڑی سیاست نبی کردے سن اوہی سیاست علی کردے سن معاویہ کردے سن حسین کردے سن
उस सियासत का की माना है वजाहत थोड़ी जी कर देवा ताकि अज दी लानत नू सियासत आखण दी गलती ना करे मुकालत मलन डे लेकिन तवे नू तवे समझिए करीम नहीं समझिए दीन बोल दीन इज्जत जान माल मुल्क इना सब दी हिफाजत करिए ते सियासत ते इना सारिया दी हिफाजत ओही कर सकदा है जेड़ा इस्लाम ते नबियां दा वारिस हुंदा है दूसरा कंजर दीन भी बर्बाद करता है जिवें अज हो रहा है इज्जत भी लुटता है जान भी मारता है माल भी लुटता है मुल्क दे टुकड़े कर करके हिंदुआ नू हर पासे इधर उधर वंडी चाहिए आउंदा है मालूम होया ए लानत ते शरारत ते बर्फानी रिच नू शरारत दे सियासत दा पता ही नहीं ओ कंजरा हजरत मुआविया जंग की थी बाद च इब्तदा मौला अली की तरफ से हुई मौला अली अपनी हुकूमत कायम रखने वास्ते कर रहे सन कादे वास्ते कर रहे सन तो दलिया ये सियासी नहीं ये सियासी जंग नहीं लेकिन दलिया लफ्ज बोलन दे अंदाज होंदे ने नीयत होंदी है तू सियासी आखी जाना है अज दे लिहाज नाल मैं सियासी आखी जाना उस मुबारक वक्त दे लिहाज नाल जा तेरे जम्मन ते लाना ते तेरे टब्बर दे लाना ते कंजरा ओ सूरो हराम खा खा के फिटे जे बाकी कुछ है कोई वो समझ नहीं आई नहीं अब्दुल्ला बिन जुबैर की सियासी जंग थी वो अपनी हुकूमत कायम करना चाहते थे लेकिन लुटना आस्ते ये तेरी सियासत है मुस्तफा दे दीन दी खिदमत करने आस्ते वो फकीर लोग सन कसम उल्लाह ना अली दे घर तेनु दुनिया लबेगी ना हसन दे घर च लबेगी ना मुआविया दे घर च लबेगी मौला अली मुश्किल कुशान हजरत उमर ने अपने दौरे खिलाफत यंबो वेख के आया बैठा यंबो सऊदिया दे अंदर बंदरगाह है यंबो दे इलाके च हजरत उमर ने जमीन दिती रकबा दिता मौला अली नू उमर पाक ने हुण मौला अली की कीता अपने पुत्रां नू सद्या हसन हुसैन पाक नू सद्या मुहम्मद बिन अनफिया नू सद्या सद के फरमाया ओ पुत्रो लिखो जो लिखावा मुसन्नफ अब्दुल रज़ाक हदीस की किताब खुतबात मुहर्रम नहीं खाके करबला नहीं लख दी लानत तेरे जम्मन दे अबरारे किताब हवाले करी किताब इमाम बुखारी का उस्ताद इमाम अहमद बिन हंबल का उस्ताद अब्दुल रज़ाक मुहद्दिस जेड़ा पहलो शिया सी सुन्नी बनिया तौबा केड़ी गल तो की थी मुहद्दिस सी उनु पता लगा मौला अली अबू बकरो उमर नाल बड़ा ही प्यार करते सन ते बहुत ही इज्जत करते सन
अब्दुल रजाक कहन लगे मैं सुन्नी हूं ना। उन्हें आखा क्यों? मैं अबू बकर उमर की दुश्मनी छड़ना अज तो बाद। उन्हें आखा क्यों? उन्हें आखिया मैं प्यार करना अली नाल, ते अली प्यार करता अबू बकर उमर नाल। जे मैं अली दे प्यार च सच्चा वहां ते अली जेदे नाल करता मेनू करना पैना है। बोलते सही अमर रहे बोलते हवाला अल कामिल इब्न अदी सनद सही ना हो किताब मुतबर ना हो आखिरी ना हो नाक कटा दूंगा। और समझ आ रही कोई ना? कहते हैं जी इमाम हुसैन ने कब रुजू किया? हाँ बाग की गल रह गई। आपने बिठाया मौला अली ने अपने पुत्रा नू फरमाया लिखो लिखो जंबो दी सारी जायदाद ओदी आमदन अली अल्लाह वास्ते रख ले ना हसन तेरी है ना हुसैन तेरी है ना मोहम्मद बिन अनफिया तेरी किसे दी नहीं अली अपनी बख्शिश दा अली अपनी बख्शिश दा बहाना बनाउण वास्ते ओ सारी खुदा दे राह ते खर्च करदा है। चुप तवज्जो लुत्फ की गल करन लगा करा जी। तवज्जो है उमर पाक ने दित्ती जायदाद मौला अली ने अपनी विरासत बनाउन दी बजाय दे दित्ती वक्फ रब दे राह ते। किड्डा लंती हो जड़ा के बागे फदक अली तो खो लिया ए ते अली दी विरासत सी खो लिया उमर ने जालमा उमर यंबो दित्ती खड़ा है ए खो लेनी सी। हाय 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 वाह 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 क्या बात क्या बात मरहब सुभान अब बोल मरे सुभान अल्लाह। वो बातें सुनाऊं जो पहले सुन चुके हो तो फिर आने का फायदा क्या है ना मुब्तकरात जी दो शेजा बातें ते हुण अली पाक एडे दिल आला उन्हें दिती तो रब दे राह ते वक्फ कर दिती ते फदक लैण दा इरादा रखदे सन अपने वास्ते। हाय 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 बोलते सही मर क्या बात सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। हुण इधर वेख शिया सुनिया दा इत्तेफाक की कह रहे शिया सुनिया दा इत्तेफाक आला हजरत बरेलवी समय सब ने लिखे है जिसले इमाम अली मकाम करबला दे हालात पलटे वेखे आपने फरमाया शिया सुनी दा इत्तेफाक एक बंदा मुखालिफ को विखा दे मैं नक वटा दे सा। इमाम ने फरमाया मैं वापस जाऊंगा। की फरमाया? मैं वापस आला हजरत ने फतावर अजमी अजमी यही लिखा है बार बार फरमाया मैं वापस जान दो मैं वापस जान दो यार तुसा नहीं जो मेरा साथ दें दे तो बात छड़ो मैं जिधरों आया उधर चला जाऊंगा। हुण गल समझी आए सन बैत करन वास्ते हुण आप फरमांदे मैं वापस जान दो तो पहला मौकफ छड़ दिता आए थे सन बैत करके हकूमत बढ़ा
خدا جانے بعد وچ آپ نے کی فرما کرنا سی کی ارادہ شریف سی لیکن آ گئے اس کام واسطے پھر فرماندے نے واپس جان دیو ہن جیڑا کام پہلو ارادہ لے کے آئے سن وہ چھڈیا کہ نہ چھڈیا چھڈ دے یہ ڈے کھوتے دے پتر اینی بھی سمجھ نہیں ہوں اگلی گل بھی نال سمجھ لو اوئے اگلی گل یہ سمجھو کہ جس ویلے لوگ جویں کہندے نے دین رول رہا سی دین ختم ہو چلیا سی یزید کافر ہو گیا سی یزید انج ہو گیا سی امام حسین نے فرمایا جے بات ترنا دیتے دین بچے گا نہیں اچھا دین تو بہتر دین نال دین بچنا سی تو ہن فرماندے نے واپس جان دیو ہن دین کے دے آسرے تے سی اوئے ہوئے ہوئے بول بدھوا تو کی سمجھنا امام حسین واسطے جڑا کنجر جھوٹ بولے گا امام حسین وہ خوش ہون گے لانتا پاؤن گے وہ سچ دے یار نے بے شک بے شک دسو مینو جے دین رڑ چلیا سی تے امام حسین دین بچاون آئے سن تے ہن واپس جان نال تے دین پھر گیا ہن تے دین لاوارس ہو گیا امام حسین نے دین نو لاوارس کر ماریا معلوم ہوا جھوٹ سنتے رہو غلط بیانی حقیقت صرف اتنا تھی آپ اپنے اجتہاد اور علم کے مطابق یہ سمجھتے تھے جی میں حکومت بناؤں یہ سن مذہب وکھرے وکھرے کی تینو گلاں سناواں حضرت عثمان غنی فتنے باز تلواراں لے کے کھڑے نے کہندے نے چھڈ حکومت آپ فرماندے ہیں میں نہیں چھڈاں گا ساتھی کہندے ہیں انصار صحابہ عثمان اسا محمد پاک دے دین واسطے حضور دے دور وچ قربانی دتی ہے اج پھر دے دینے ہیں اشارہ کر ویکھ حشر کی کرنے ہیں فرمایا میں مر سکنا لیکن حضور دے کسے امتی نو مرا نہیں سکنا بول مر رہے ستیا اچھی بول اچھی بول حضور نے فرمایا سی عثمان تینو اللہ قبیس پواوے گا منافق اتارن چاہن گے تو تارینا اویو خلافت دا قمیض سی آپ نے پایا اتاریا نہیں لڑائی کرائی بھی نہیں جان دے دتی ہے خلافت نہیں چھڈی امت نو وڈنا ٹکنا مرانا بھی گوارا نہیں کیتا اے عثمان پاک دا مذہب سی اللہ اکبر ہن مذہب آ گیا مولا علی دا اللہ اکبر انہاں فرمایا معاویہ تے شام والے نوں آکھو بیعت کرے نہیں تے اساں لڑاں گے ماراں گے پہل کیتی جا کے لڑے جنگ ہوئی صفین والی جنگ ہوئی جمل والی لیکن جمل دے کے اتفاقی سی بہرحال توجہ رکھ مولا علی دا مذہب ہے جننے مردے نے اپنے یا مخالف مار دیاں گے حکومت اپنی قائم رکھاں گے یہ مولا علی دا مذہب ہے اگوں آ جاندے نے پتر حسن او فرماندے نے میں لڑن والا نہیں میں تے بیعت ہی تاں کرنا وا جد نال صلح کراں گا تانوں صلح کرنی پینی علی پاک دا مذہب بھی لڑن دا سی معاویہ پاک دا مذہب بھی یہ ہوئی سی
हसन बाग दा नहीं सी। हसन बाग फरमाते ने मैं सुलह कर देनी, उन्हें सुलह की है। हुण कोई कुत्ती दा पुत्र होना है जेड़ा उधर उंगली उठावे उथों हटे ते इधर उठावे, इथों हटे ते इधर उठावे, इथों हटे ते इधर उठावे, जिधर भी उठावेगा अल्लाह वाले कहिंदे ने ए हराम दा होवे। आइए समझ नहीं आई। सुभान अल्लाह। मालूम है की वक्त हो गया। इत्थे मैनू थोड़ा जा वक्त ज्यादा लाना सी। क्यों लाना सी? कि इत्थे जरा ढेमा वड्डियां ढेमा वट्टे वो है सन, ते मैनू जरा सुहागा वाहवा फेरना सी, ते मैं फेरी जाना हुण कोई माई दा लाल दुनिया से जम के ते मेरे सुहागे दे इतराज करे। इथों नहीं सही फिरिया। जे मैं दुनिया दे उत्ते बोलना ना छड़ दिया मैनू चिश्ती आ। लेकिन गल कुत्ते भौक नाल ना होवे, गल दलील नाल। खुतबा ते मुहर्रम जैसी किताब होए ते मैं समंदर सुटना। अन्नी दे पोतरा मेरे वास्ते किताबां कढ़नियां ते वह किताबां कढ़ जिन्हां ते उंगली ना उठे। खच्चा कट्ठिया करके ते हाँ जी फलानी किताब दिखा के कर बुलाया ते आवे ते ओवे फलानी। अल्लाह दे फजलो करम नाल मैं इन्हां सारिआं तों टप के गां निकल गए। हाँ अज मैं अज यानी अपने मामूल तो ज्यादा बोल बैठ, नहीं तो हद मेरी एक घंटा डेढ़ घंटा। बुढ़ा बंदा वा, 40 साल हो गए मंजी ठोक दे। भाई आरफ ने वेग याद किवें रखे। फिर इंशाअल्लाह चलो हुण ना तीन बार कुल शरीफ च पढ़ो ते आपां इमाम पाक दी रूह मुबारक नूं ते अपने पाकां दी रूह मुबारक नूं हज़रत मुआविया दी रूह मुबारक नूं इशारे सवाब करांगे।